वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। मौलाना फजलुर रहमान के पुराने साथी मौलाना गुल नसीब साहब ने आज एक इंटरव्यू में कहा है कि इमरान खान के ऊपर जो मौलाना इल्ज़ाम लगाते हैं कि वो यहूदियों के एजेंट हैं, उसकी हकीकत क्या है, वो बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स उन्होंने शेयर की हैं, वो आपके साथ शेयर करूंगा। उसके साथ साथ आज कौमी असम्बली के अंदर MQM हमें काफ़ी नाराज़ नजर आई। वो हुकूमत के ऊपर तनकीद कर रहे थे, अपने इत्तेहादियों के ऊपर तनकीद कर रहे थे। उस हवाले से बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं, वो आपके साथ शेयर करूंगा। साथ साथ मुल्क में आपने बिजली की लोड शेडिंग तो देखी है, गैस की लोड शेडिंग के हवाले से भी सुना होगा। अब मुल्क के अंदर एक और चीज की भी लोड शेडिंग होने जा रही है, वो क्या है वो भी आपको बताऊंगा। और कुछ और खबरें हैं इसहाक डार साहब के हवाले से और सियासत के हवाले से, वो भी आपके साथ शेयर करूंगा आज की इस वीडियो के अंदर। अच्छा, मौलाना गुल नसीब जो मौलाना फजल रहमान साहब के करीबी साथी रह चुके हैं, उन्होंने आज एक टीवी प्रोग्राम में इंटरव्यू दिया और अपने इंटरव्यू में उनसे पूछा गया, काशिफ अब्बासी साहब को उन्होंने इंटरव्यू दिया था, तो उन्होंने उनसे पूछा कि मौलाना अब आपने इमरान खान साहब से मिलने का फैसला कर लिया है, इत्तेहाद कर लिया है, मौलाना शरानी साहब की भी उनसे मुलाकात हो चुकी है, इत्तेहाद हो चुका है, तो आप यहूदियों के एजेंट से क्यों मिल रहे हैं? आपका तो ये बयानिया था, आपकी जमात का तो ये बयानिया था। उसके ऊपर उन्होंने जवाब दिया कि मैंने एक इजलास के अंदर मौलाना फजल रहमान साहब से इजलास के अंदर ये बात हुई और मौलाना फजल रहमान साहब से पूछा गया कि आप जो इमरान खान के ऊपर ये इल्ज़ाम लगाते हैं कि वो यहूदियों का एजेंट है, या उनके ऊपर ये जो इल्ज़ाम लगता है, तो इसका बैकग्राउंड क्या है या इसकी हकीकत क्या है? तो आगे से मौलाना फजल रहमान साहब ने कहा कि ये तो एक सियासी बयान है, ये तो मेरा एक सियासी बयानिया है या एक सियासी नारा है, जिसका भी है, हकीकत से इसका क्या ताल्लुक है? तो ये है वो इल्ज़ाम जो इमरान खान साहब के ऊपर लगता है और बार बार लगाया जाता है, और अभी भी जलसों में उनके ऊपर ये इल्ज़ाम लगाया जाता है। लेकिन मौलाना गुल नसीब साहब ने खुद आज इसकी वजाहत भी कर दी, और वो इसलिए कि वो माजी में बड़े करीब रह चुके हैं मौलाना के, तो वो चीज़ों को बेहतर तरीके से जानते हैं। बाकी सियासी बहुत सारे इल्ज़ामात हैं एक दूसरे के ऊपर लगाए जाते हैं, इमरान खान साहब भी दूसरों के ऊपर इल्ज़ामात लगाते हैं, उसकी तवील फहरिस्त है, उसमें मैं नहीं अभी जाना चाहता। लेकिन मुल्क के अंदर बिजली की लोड शेडिंग और गैस की लोड शेडिंग का तो आपने सुना होगा। अब हालत ये हो गई है कि जो मोबाइल कंपनियां हैं उन्होंने खत लिखा है, उन्होंने कहा है कि अब मुल्क के अंदर इंटरनेट और मोबाइल की भी लोड शेडिंग होगी, और बहुत सारे एरियाज में अब बिजली इतनी ज्यादा जा रही है कि बिजली के साथ ही फिर आपकी मोबाइल सर्विस या आपकी इंटरनेट सर्विस भी डाउन हो जाती है, वो कोप ही नहीं कर पा रहे। तो इस हालत में पहुंचा दिया है इस हुकूमत ने, जो ये कहते थे कि इमरान खान ने बहुत सारे प्लांट बंद किए हुए, हम आएंगे, हम प्लांट ऑन करेंगे तो लोड शेडिंग बिल्कुल खत्म हो जाएगी। पिछले दिनों आपको पता है ईद पे जब छुट्टियां थी तो मरियम बीबी ट्विटर के ऊपर भी पूछती थी, नीचे बताएं मुझे कि आपके इलाके में लोड शेडिंग की क्या पोजीशन है, तफसीलात शेयर करें। अभी नहीं वो पूछ रही, इसलिए वो उस जमाने में इसलिए पूछा जा रहा था कि इंडस्ट्री आपकी सारी बंद थी, आपकी फैक्ट्री सारी बंद थी, तमाम आपकी मिलें बंद थी, छुट्टियां थी, तो बिजली की खपत कम हो चुकी थी। अब जो सूरत हाल है वो आपके सामने भी और मेरे सामने भी है कि पूरे मुल्क में ऐसी लोड शेडिंग शायद ही हमने अपनी जिंदगी में कभी देखी हो जो इस वक्त हो रही है। और वो क्यों हो रही है? वो इनकी हुकूमत की वजह से हो रही है, क्योंकि ये तो कह रहे थे कि हम आएंगे तो लोड शेडिंग भी नहीं होगी, नए प्लांट हम खोल देंगे, बल्कि पुराने प्लांट हैं नायलों की हुकूमत से चल नहीं रहे। तो हकीकत ये है कि बिजली तो छोड़ें, अब मोबाइल सर्विस भी और इंटरनेट की भी लोड शेडिंग शुरू होने वाली है। और जब बिजली जाती है, आप किसी दोस्तों को फोन करके गिला शिकवा करते हैं, किसी को बुरा भला कहते हैं। अब उन्होंने कहा कि अब मोबाइल सर्विस भी ये हालत पहुंच चुकी है कि वो भी क्या पता बंद हो जाए, उसकी भी लोड शेडिंग शुरू हो जाए। अच्छा, दूसरी चीज एक और है कि MQM ने आज कौमी असम्बली के अंदर उनके दो अरकान ने तकरीर की और उन्होंने वो एक बड़ा सख्त लफ्ज यूज किया कि हम ये बेचते हैं, हमें ये मसाइल हैं, हमें वो मसाइल हैं, और उन्होंने बहुत सारे शिकवे किए। ऑब्वियसली उनके मसाइल पीपल्स पार्टी के साथ हैं, पीपल्स पार्टी ने उनके मसले हल नहीं करने, उनके मसले और पीपल्स पार्टी के मसले वो एक दूसरे की जिद हैं। अगर शहरी इलाकों में तरक्की होगी तो MQM का वोट बढ़ेगा, पीपल्स पार्टी कभी भी वहां पे नहीं करेगी। आप देख लें कि हैदराबाद जैसा शहर, इतना बड़ा शहर है, वहां पे एयरपोर्ट नहीं है, मतलब एयरपोर्ट के वो जो बता रहे थे वो आज उसमें कौमी असेंबली के अंदर कि उसको खोला नहीं जाता सही तरीके से, दीगर मसाइल हैं, बहुत सारे मसाइल हैं। अब दूसरा बड़ा सिंध का शहर है, उसको तो ऐसे ही होना चाहिए ना जैसे कोई और बड़ा शहर है पाकिस्तान का, लेकिन उसके हालात आपके भी सामने और मेरे भी सामने। और उसकी वजह क्या? वजह यही है कि पीपल्स पार्टी को वहां से वोट नहीं मिलता। अच्छा, उन्होंने बड़े गुस्से में कहा कि जी हम ये बेचते हैं, वो बेचते हैं, हमारे मसले नहीं हल हो रही है। और वो भाई, अगर आपको भी पता है कि पीपल्स पार्टी के आपके साथ क्या ताल्लुकात हैं, तो आप इस हुकूमत में शामिल क्यों हुए थे? MQM का और पीपल्स पार्टी का एक ट्रैक रिकॉर्ड है,
اور وہ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں. اگر مجھ جیسے صحافی کو پتا ہے یا آپ کو پتا ہے تو یہ جب آ رہے تھے حکومت میں ان کو بھی پتا ہوگا, لیکن یہ پھر بھی حکومت میں آئے. کیوں آئے؟ یہ کسی کے کہنے کے اوپر آئے. تو اب جب آپ کسی کے کہنے کے اوپر اپنے فیصلے چھوڑتے ہیں اور حکومتیں گراتے ہیں اور حکومتوں میں شامل ہوتے ہیں, پھر اتنا غصہ نہیں کرنا چاہیے. لیکن غصہ انہوں نے بھی کیا, اور گزشتہ روز اسلم بہتانی اور مگسی صاحب بھی جو دو معزز اراکین ہیں بلوچستان سے, وہ بھی غصہ کرتے رہے. انہوں نے کہا کہ عمران خان کے دور میں ہماری جیبیں بھری ہوئی تھی. جیبیں بھرنے سے مراد ہے کہ جو فنڈز تھے جو عوام کے اوپر خرچ ہونے تھے وہ جو ہے ملتے تھے, اربوں روپے ملتے تھے, عوام کے اوپر خرچ ہوتے تھے, لیکن عزت نہیں تھی. اور اس حکومت میں ہمیں فنڈز بھی نہیں مل رہے. تو بنیادی طور پہ وہ یہ کہہ رہے تھے اس حکومت میں فنڈز بھی نہیں ہیں, عزت بھی نہیں ہے. تو جب آپ کی جیب بھی خالی ہو اور آپ کا پیٹ بھی خالی ہو تو پھر بات محسوس بھی زیادہ ہوتی ہے اور بےعزتی محسوس بھی زیادہ ہوتی ہے. اس وجہ سے آج یہ بھی جو ہے وہ شور مچا رہے تھے اور گزشتہ روز وہ بھی شور مچا رہے تھے. تو اب یہ محسوس زیادہ کر رہے ہیں, لیکن اپنی مرضی سے آئے ہیں نا, خود اس حکومت میں شامل ہوئے ہیں, خود حکومت گرائی ہے عمران خان کی, تو پھر گلے شکوے کیا؟ اچھا یہ سارے ایک دوسرے کے خلاف گلے شکوے بھی کرتے رہیں گے لیکن حکومت سے نہیں ہٹیں گے. اس وقت حکومت کی سچویشن یہ ہے کہ آپ کو یاد ہوگا کہ کچھ عرصہ قبل, بلکہ کچھ برس قبل, ایک شخص کو ایف سی نے روکا تھا بلوچستان میں, اور ان کے قافلے کے حوالے سے, اور بڑا بنا تھا کہ جناب وہ کسی ادھر کی بڑی سیاسی شخصیت ہیں اور اس وقت بھی وہ حکومت میں منسٹر ہیں. ان کو روکا تھا, کہا تھا جی ان کے قافلے میں یہ ہے اور وہ ہے, اور انہوں نے کہا کہ میں امریکن ایمبیسی کو فون کر رہا ہوں. اب وہی شخص اس وقت حکومت میں ہے, وہی شخص منسٹر ہے, اور ایف سی اس کو پروٹوکول دیتی ہے. تو وہ ایف سی کے جوان بھی کیا سوچ رہے ہوں گے کہ ہمارے ساتھ ہوئی کیا ہے. تو اینی وے, تو جب اس طرح کر کے آپ حکومتوں میں شامل ہوتے ہیں اور حکومتوں کے اندر آپ کا حصہ ڈلوایا جاتا ہے, تو پھر جو ڈلواتے ہیں پھر آپ ان سے کہیں, وہ آپ کے مسائل حل کریں گے. جس طرح اسلم بہتانی صاحب نے بڑا کلیئرلی کہا کہ پھر احسن اقبال بھی نہیں مانتے تھے, شہباز شریف صاحب بھی نہیں مانتے تھے, کسی کی بات نہیں مانی جا رہی تھی. تو پھر جہاں سے فون آتا ہے, میں نے وہاں پہ فون کیا, مجھے نہیں پتا کہاں سے فون آتا ہے, یہ لوگ بتاتے ہیں, یہ جو نون لیگ والے بتاتے ہیں, پیپلز پارٹی والے بتاتے ہیں کہ فون کوئی آتے ہیں. تو ادھر سے انہوں نے فون کروایا, آئی ڈونٹ نو یوگوسلاویا سے ہوتا ہے, کہاں سے ہوتا ہے, میرے پاس کوئی ایسی اطلاع نہیں ہے. تو وہاں سے انہوں نے فون کروایا اور پھر ان کا کام ہو گیا. تو ایم کیو ایم والوں سے بھی میری گزارش ہے کہ بہتانی صاحب سے پوچھ لیں, یوگوسلاویا کا جو بھی نمبر ہے وہ نمبر لے لیں اور ان سے کہیں کہ وہاں سے فون کروا دیں, تو شاید آپ کا کام ہو جائے گا. اچھا, اسحاق ڈار صاحب کی واپسی کی باتیں ہو رہی ہیں, اور اس مہینے کے آخر تک کہا جا رہا ہے کہ وہ جولائی کے آخر تک جو ہے وہ ہو سکتا آ جائیں, اور ڈاکٹر نے ان کو اجازت دے دی ہے. اور بہت بڑا کوئی ڈاکٹر ہوگا جس نے ان کو کہا ہوگا کہ اب آپ کی صحت بہتر ہے. اور میرے خیال میں اسحاق ڈار صاحب جب آئیں گے تو شاید وہ ایک طرح سے یہ بھی ٹیسٹ ہو رہا ہو کہ میاں صاحب پھر آ سکتے ہیں یا نہیں آ سکتے. حالات کو دیکھا جائے گا, چیزیں کس طرف جاتی ہیں, ان کے مقدمات بھی ہیں, لیکن کہا جا رہا ہے کہ جی ہو سکتا ہے کہ وہ بن جائیں وزیر خزانہ. لیکن آج ایک پروگرام میں تھا تو وہاں پہ منصور علی خان صاحب جو ہیں مشہور اینکر اور سینئر صحافی, انہوں نے یہ خبر تھوڑی سی شیئر کی ہمارے ساتھ. ان کا یہ کہنا تھا کہ ایسی اطلاعات بھی ہیں ان لوگوں کی جن کی جو نون لیگ کے اندر کی خبریں جانتے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ اسحاق ڈار صاحب جب وہ آئیں گے, وہ اپنا لیں گے, حلف بھی لیں گے سینٹ کا, تو وہ وزیر خزانہ بننے کے بجائے ہو سکتا ہے کہ ان کو چیئرمین سینٹ بنایا جائے. یہ آج انہوں نے شیئر کیا اس کے اندر. تو عین ممکن ہے کہ ایسی بھی کوئی پیش رفت ہو, لیکن اسحاق ڈار صاحب کے آنے کی خبریں اب کافی زور پکڑ رہی ہیں, اور ہو سکتا ہے کہ وہ اگلے مہینے پھر آ جائیں. ڈاکٹروں نے بھی ان کو اجازت دے دی ہے, اور پاکستان میں بھی اب ایسے ڈاکٹر ہیں جو مکمل اچھا علاج وغیرہ کر سکتے ہیں, تو اس وجہ سے وہ آ جائیں گے. لیکن اگلے مہینے یہ چیزیں کلیئر ہوں گی. کلیئر کس سینس میں ہوگی کہ پھر آگے میاں صاحب نے کیا کرنا ہے, انہوں نے کب آنا ہے یا نہیں آنا. اور اسحاق ڈار صاحب اگر واپس آ رہے ہیں تو اس کا یہ مطلب ہے کہ یہ حکومت ابھی کہیں نہیں جا رہی, اس کو مکمل حمایت اور سپورٹ حاصل ہے طاقتور حلقوں کی, اور جب تک ان کی سپورٹ حاصل ہے اس حکومت نے کہیں نہیں جانا. اگر یہ لوگ الیکشنز میں جا رہے ہوتے تو اسحاق ڈار صاحب واپس نہیں آئیں گے. تو اگر وہ واپس آتے ہیں تو اس کا یہ بھی ایک ہوگا کہ اس حکومت کو ختم کرنے کا یا اس حکومت کا خود الیکشن کروانے کا ابھی کوئی ارادہ نہیں ہے. امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. بہت جلدی آپ سب دوستوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. تھینک یو سو مچ.